أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهل بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى سورة طه उन सूरतों में है जो सूरह मक्किया है यानी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो हिजरत से पहले नाजिल हुई हैं वो तमाम सूरतें जो हैं सूरह मक्किया कहलाती हैं और हिजरत के बाद जितनी सूरतें नाजिल हुई हैं वो सब सूरह मदनिया चाहे वो किसी मकाम पे भी नाजिल हो। मसलन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे हज के मौके में मिना में कुरान नाजिल हुआ, अरफात में कुरान मुकद्दस की आयात नाजिल हुई, सफर के दौरान में कुरान पाक की आयात नाजिल हुई, सुलह हुदैबिया के मौके पर अल्लाह का कुरान नाजिल हुआ, वो सब मदनिया कहलाते हैं। हालांकि अरफात मक्के में, उसकी वजह ये है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी मुबारक जो है वो दो हिस्सों में है, एक हिस्सा आपका मक्की जिंदगी है और एक मदनी जिंदगी। हिजरत से पहले मक्की जिंदगी है और हिजरत के बाद मदनी। तो सूरत त्वाह जो है उन सूरतों में है जो सूरह मक्किया हैं, बिल इत्तेफाक इसमें किसी का इख्तलाफ नहीं। और इसी तरह ये सूरत मुबारक जो है बहुत अजीम शान सूरत है और इसका दूसरा नाम जो है वो सूरत करीम भी है। उसकी वजह ये है कि सैयदना मूसा कलीमुल्ला अलैहि सलातु वस्सलाम का वाकया मुबारक क्योंकि इस सूरत में जिक्र हुआ है तो बाज मुफस्सरीन किराम ने इसको सूरत एक कलीम से भी जिक्र फरमाया। और एक ज़ईफ रिवायत में आता है कि अल्लाह तबारक व तआला ने मलाइका पर सूरत त्वाहा और सूरत यासीन को तिलावत फरमाया। जब मलाइका ने इस सूरत को सुना और सूरत यासीन को अल्लाह तबारक व तआला की कलाम मुबारक से सुना तो उन्होंने फौरन ये कहा कि खुश नसीब होगी वो उम्मत जिन पे ये सूरतें नाजिल होंगी और खुश नसीब होंगे वो लोग जिनके सीनों में सूरत त्वाहा और सूरत यासीन जो है वो महफूज होंगी यानी हिफ्ज करेंगे। लेकिन वो हदीस जो है इसमें कोई शक नहीं कि बाज़ उलमा फरमाते हैं उसमें गराबत भी है और नकारत भी है, लेकिन फजाइल के अंदर मुहद्दिसीन किराम जो है ऐसी रिवायात को जिक्र फरमा देते हैं। और इसी तरह ये सूरत मुबारक जो है और इसकी इब्तदाई आयात मुबारक जो है वो सबब हैं इस्लाम अमीरुल मोमिनीन सैयदना उमर इब्न अल खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। जैसा कि सही रिवायात मुबारक में ये वाकया मजकूर है कि सैयदना उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु एक दिन
बड़े जोश और जलाल में मुसल्ला होकर इस इरादे से निकले कि आज हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे हमला करूंगा और इस फैसले को हमेशा के लिए खत्म कर दूंगा। तो हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु तशरीफ ले जा रहे थे और रास्ते में हजरत नुआइम इब्ने अब्दुल्ला की मुलाकात। नुआइम इब्ने अब्दुल्ला ने जब देखा हजरत उमर को बड़े गुस्से में जलाल में, फरमाया मजा तुरी दुया उमर, क्या चाहते हो इतने गुस्से में जो जा रहे हो? कहा तभी रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, आज मैंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फैसला खत्म कर दिया कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने के बाद खानदानों में फसाद हो गए हैं, बाप और बेटा अलहदा हो गए हैं, बीवी और खामंद में झगड़े हो गए हैं और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे बाप दादे के दीन को जुटला दिया है और तमाम हमारे अजदाद के तरीकों को ठुकरा दिया है और हमारे आलेहा की तरदीद की है, लिहाजा आज मैंने फैसला कर लिया है कि इस सरजमीन पे या उमर जिंदा रहेगा या अल्लाह का रसूल जिंदा रहेंगे। तो नुआइम इब्ने अब्दुल्ला ने कहा कि उमर पहली बात समझो ठंडे दिल से, तुम क्या समझते हो कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे हमला कर दोगे और आपको शहीद कर दोगे तो बनी अब्दे मनाफ तुमसे कोई बदला नहीं लेंगे? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो कबीला है वो तुमसे बदला नहीं देंगे और तुम्हें छोड़ देंगे कि तुम जमीन पे चलते फिरते रहो? अकल की बात करो, इतने जज्बात में ना आओ। और दूसरा, जिस बात पे तुम इतना गुस्से में आ रहे हो, पहले अपने घर की खबर लो कि तुम्हारा तो भाई, तुम्हारा तो बहन और तुम्हारा बहनोई जो है वो मुसलमान हो चुके हैं। तुम्हारी बहन जो है फातिमा बिन्त अल-खत्ताब वो मुसलमान हो गई है और तुम्हारे बहनोई जो है सईद इब्ने ज़ैद वो मुसलमान हो गए। तो अपने घर वालों को तो तुम रोक नहीं सके हो और अल्लाह के नबी से मुकाबले पे जा रहे हो। तो हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के जोश में इजाफा हो गया तो वो सीधा अपने भाई के, अपनी बहन के घर की तरफ लौटे। और अल्लाह की शान ये है कि जब हजरत उमर आ रहे थे तो हजरत खब्बाब बिन अल-अरद सहाबी हैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बड़े एतमाद वाले सहाबी हैं और हजरत उमर की बहन और बहनोई के उस्ताद हैं, उनको कुरान पढ़ाने के लिए उनके घर में आते हैं। और ये इब्तदाई इस्लाम का दौर है कि जब मुसलमान अपने घरों में छुप के कुरान पढ़ते थे, लोगों के खौफ से मुस्तदाफीन की कैफियत में थे। अल्लाह की शान है जैसे आज इस्लाम को फिर उसी हालत में लाया जा रहा है कि आज दीन पे चलने वाले जो हैं वो डरते हैं, वो एक अनजाने खौफ में मुब्तला हैं। आज देख लें कि जिन इदारों में और दवायर में कुफर की तालीम है वो आज़ाद हैं और जहां कुरान और हदीस मुहम्मद मुस्तफ़ा पढ़ाई जाती है वो इस वक्त जो है सबकी जद में। तो हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु जब आए दरवाजे पे पहुंचे तो खब्बाब इब्न अल-अरद कुरान पढ़ा रहे थे और यही सूरत मुबारक तिलावत हो रही। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला उन्होंने दरवाजा खटखटाया गुस्से से तो हजरत खबाब जो है वो तो घर के एक कोने में छुप गए और बीबी साहिबा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने कुरान शरीफ की ये सूरत मुबारक के आयात जिस कागज पे लिखे थे वो छुपा दिए।
क्योंकि कुरान पाक जो है पहले दिन से अल्लाह के नबी ने हुक्म दिया था लिखने का। जैसे जैसे अल्लाह का कुरान नाज़िल होता गया, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सीने में अल्लाह ने महफूज फरमा दिया। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा को सुनाते गए, सहाबा याद भी फरमाते गए और कुरान को लिखते भी गए। लेकिन उस दौर में लिखने की कैफियतें जो हैं वो आज की नहीं थी, बल्कि बाद लोग लकड़ी की तख्तियों पे लिख लेते थे, बाद लोग जो हैं किसी चमड़े के टुकड़े पे लिख लेते थे, और बाद लोग जो हैं जिनको कोई बोसीदा कागज मुयस्सर आ जाता था उस पे लिख लेते थे। लेकिन कुरान लिखा जाता था और कुरान की हिफाजत का हर लिहाज से बंदोबस्त हो रहा था कि कुरान सीनों में भी महफूज था और सफीनों में भी महफूज था। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु की बहन ने दरवाजा खोला तो हजरत उमर ने पूछा, मैं ज्यादा कर रहा हूं ना, तुम क्या पढ़ रहे थे? तो बहन खामोश हो गई। हजरत उमर ने गुस्से में आकर अपने बहनोई को मारा, हजरत सईद पे हमला आवर हुए और आपकी बहन ने उनको बचाने की कोशिश की तो हजरत उमर ने उनको भी मारा, वो भी जख्मी हो गए। अब हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु का जो फौरन जोश था और जज्बा था वो थोड़ा सा ठंडा हुआ, आखिर बहन है, उसका खून बह रहा है। तो हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने पूछा कि क्या बात है? हजरत सईद इब्न ज़ैद आपके बहनोई ने फरमाया कि उमर एक बात आराम से सुन लो, गुस्से में आने की बात नहीं है, इतना बड़ा देश में आने की बात नहीं है, मैं भी और मेरी बीवी भी यानी आपकी बहन जो है अस्लमना अला यद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम इस्लाम कबूल कर चुके हैं, अब जो तुम्हारी मर्जी आती है करते हो कर लो। जब आदमी ने इस्लाम कबूल कर लिया है, जब आदमी ने अल्लाह के दीन का कलमा पढ़ लिया है तो अल्लाह के रास्ते में ये तकलीफें जो हैं फिर ये तो सुन्नत अल्लाह है और ये सोच समझ के हमने कबूल किया। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने अपनी बहन से फरमाया कि तुमने कैसे जुर्रत की, तुम्हें पता है कि मैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दुश्मन हूं और मैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वजूद जो है सरजमीन मक्के में देखने को तैयार नहीं हूं और तुम कलमा पढ़ रही हो। लेकिन आपकी बहन ने बड़ी जुर्रत से फरमाया, फरमाया उमर बात सुनो, जिस बाप का खून तुम्हारी रगों में गर्दिश कर रहा है उसी बाप का खून मेरी रगों में भी गर्दिश कर रहा है, तुम अगर खत्ताब के बेटे हो तो मैं भी खत्ताब की बेटी हूं, तुम अगर कुफर को नहीं छोड़ सकते तो मैं मोहम्मद मदनी के दीन को नहीं छोड़ सकती। जब अल्लाह ईमान की दौलत दे देते हैं ना फिर उस पर इस्तकामत भी अता फरमा देते हैं, उस पे हिम्मत और कुव्वत और ताकत भी अता फरमा देते हैं। आप कुरान पाक का मुताला करेंगे, जब जादूगर आए हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के मुकाबले पर आए, अल्लाह तबारक व तआला ने अपने नबी को मोजज़े के साथ फतह अता फरमाई और जादूगरों के मुकद्दर में भी अल्लाह ने हिदायत का फैसला फरमा दिया। उल्टी सहरत साजिदीन, तमाम के तमाम जादूगर जैसे सिद्धे पे गिर गए और अल्लाह पे ईमान ले आए। तो फिरौन जो था वो गैज़ और गजब में भर गया, कहने लगा इतनी बड़ी जरूरत के तुम मुझसे पूछे बगैर अल्लाह के नबी पे ईमान ला रहे हो, जानते हो कि मैं तुम्हें कैसी सजाएं दूंगा। यानी उसने तहदीद के लिए इतने सख्त लफ्ज कहे, लौसल्लिबन्नकुम फी जुज़ूइन नखल,
کہ میں تمہیں سولی پہ لٹکا دوں گا, میں تمہیں کھجور کے درختوں پہ سولیاں چڑھا دوں گا اور تمہاری لاشوں کو عبرت بنا دوں گا. لیکن پتا ہے کہ وہ جادوگر جو ابھی اسلام لانے کو گھنٹے بھی نہیں گزرے, کوئی نماز بھی نہیں پڑھی, کوئی روزہ بھی نہیں رکھا, کوئی دور بھی نہیں گزرا ہے, ابھی تو ایمان لائے ہیں, چند لمحات کی بات ہے. لیکن کہتے ہیں فق بما انت قاد, کہتے ہیں کہ فرعون جو کچھ بھی کر سکتے ہو نہ تم کرو, جو تمہاری قوت ہے, جو تمہاری طاقت ہے آزما لو, تم اس دنیا کے اندر ہمیں سزائیں دو گے, تم اس دنیا کے اندر ہمیں پھانسی پہ لٹکا دو گے, ہمیں موت کے حوالے کر دو گے. یہ دنیا فانی ہے, اس نے ختم ہو جانا ہے, اس نے مٹ جانا ہے, ہم تو آخرت کی امید پہ ایمان لائے ہیں. تو اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ جب اسلام کی دولت نصیب فرماتے ہیں تو استقامت کا پہاڑ بنا دیتے ہیں. سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی بہن بھی کھڑی ہو گئی, فرمایا عمر غور کر لو, سوچ لو, تم آلیہ باطلہ کی عبادت نہیں چھوڑنا چاہتے ہو, تم بتوں کو نہیں چھوڑنا چاہتے ہو, تم لات و عزا کو نہیں چھوڑنا چاہتے ہو, ہم سچے خدا کو کیسے چھوڑ دیں گے؟ حضرت عمر سوچ میں پڑ گئے, اپنی بہن سے کہنے لگے کہ اچھا مجھے تو کیا پڑھ رہی تھے تم؟ تو بہن نے کہا کہ عمر بات یہ ہے کہ ایک تو ہم تمہیں اس لیے وہ کاغذ نہیں دے سکتے کہ تم اس کی توہین نہ کر دو, تم اس کو پھاڑ نہ دو, تم اس کو پھینک نہ دو. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبی نے بھی حکم دیا ہے کہ اگر مسلمان جہاد پہ جائیں, جنگ پہ جائیں, تو دشمن کے ملک میں قرآن نہ ساتھ لے جاؤ, ہو سکتا ہے جنگ میں شکست ہو جائے. فتح شکست اللہ کے ہاتھ میں ہوتی ہے, اللہ چاہتے ہیں تو فتح عطا فرماتے ہیں, اور اللہ کی تقدیر کا فیصلہ ہو تو نبی موجود ہیں احد میں لیکن شکست ہو گئی. تو ہو سکتا ہے کہ قرآن پاک کی توہین کرے دشمن, اسی لیے حکم ہے کہ قرآن پاک کی عظمتوں کے تقاضے ہیں. اگر تمہارے پاس قرآن پاک ہے, یہ جیسے ہمارے بال بھائی پنج سورہ جیب میں رکھ لیتے ہیں اور حمام میں چلے جاتے ہیں, بہت بڑا گناہ ہے. اللہ کا قرآن لکھا ہوا ہے, بعض لوگ جو ہیں آیات لکھ لیتے ہیں اور جیب میں رکھ لیتے ہیں, بعض انگوٹھیوں پہ قرآن کی آیات لکھ لیتے ہیں, بعض لاکٹوں میں میری بیٹیاں پہنتی ہیں اور آیت الکرسی لکھی ہوئی ہے. تو ایسی چیزیں جن پہ قرآن لکھا ہوا ہو وہ کسی غلط جگہ پہ لے جانا جو ہے منع ہے. اور اسی طرح علماء کا فیصلہ ہے کہ کوئی پلید آدمی جو ہے وہ بھی اللہ کے قرآن کو ہاتھ نہ لگائے, کوئی حیض والی عورت جو ہے وہ حیض کی حالت میں اللہ کے قرآن کو ہاتھ نہ لگائے, نفاس والی عورت ہے تو اللہ کے قرآن کو ہاتھ نہ لگائے. آدمی جنابت کی حالت میں ہے, میاں بیوی سوئے ہیں یا احتلام ہو گیا ہے, جب تک غسل نہ کر لے, پاک نہ ہو جائے, قرآن کو چھونا منع ہے. لا يمسه الا المطهرون, اللہ کے قرآن کو تو پاک لوگ ہی مس کر سکتے ہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے بتوں کی قسم کھائی, کیونکہ ان کا ایمان تو بتوں پہ تھا نا, کہنے لگا دیکھو میں اپنے خداؤں کی قسم کھا رہا ہوں, میں قرآن کی توہین نہیں کروں گا. تو سیدہ نے فرمایا کہ عمر اگر تم واقعی قرآن دیکھنا چاہتے ہو اور واقعی قرآن پڑھنا چاہتے ہو تو اس کے لیے اسلام یہ بھی حکم دیتا ہے کہ کوئی پلید آدمی ہاتھ نہ لگائے, تم غسل کر لو, پاک ہو جاؤ. اس لیے علماء فرماتے ہیں کہ قرآن جب پاک لوگ پڑھتے ہیں, پاک لباس میں پڑھتے ہیں, پاک جگہ میں پڑھتے ہیں تو قرآن کے اثرات مرتب ہوتے ہیں. اب دیکھو نا, آپ فلم بھی دیکھ رہے ہیں, ٹیلی ویژن بھی چل رہا ہے اور قرآن بھی پڑھ رہے ہیں, تو کیا اثرات مرتب ہوتے ہیں؟ آپ کے گھر میں چار طرف جو ہیں تصاویر لگی ہوئی ہیں غیر محرم عورتوں کی,
फिल्म स्टार्स की या अपने बीवी बच्चों की तस्वीरें लगी हुई हैं और कुरान भी पढ़ रहे हो तो क्या असरात मरतब होंगे। ये तो ऐसे है कि जैसे आदमी जहर भी खा रहा हो और घी भी पी रहा हो। ये तो ऐन इसी तरह होगा कि आदमी कुरान की तरफ भी तवज्जो करे लेकिन शैतानी आलात जो है वो भी घरों के अंदर भरे हुए हैं। इसलिए उलमा ने फरमाया है कि कुरान के पढ़ने के आदाब हैं कि आदमी पाक हो, लिबास पाक हो, जगह पाक हो और आदमी का दिल जो है वो कुफ्र और शिर्क से पाक हो, तन्हाई हो, कामिल तवज्जो अल्लाह के कुरान की तरफ हो और फिर तिलावत करे तो कुरान की बरकतें नाजिल होती हैं। और इसी तरह उलमा ने लिखा है कि जब तुम कुरान पढ़ो तो ये तसव्वुर किया करो कि मैं अपने अल्लाह से बातें कर रहा हूं, क्योंकि कुरान अल्लाह का कलाम है। तो जब आदमी कुरान पढ़ रहा है तो गोया अल्लाह से हम कलाम है, और जब आदमी हदीस मुबारक की तिलावत करता है तो गोया मुहम्मद रसूलुल्लाह से हम कलाम है सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व असहाबिहि व सल्लम तस्लीमन कसीरन कसीरा। और इसी तरह कुरान के आदाब में है, कुरान को ऐसी जगह पे रखोगे जहां उसकी तौकीर हो लेकिन बेहुरमती न हो। और कुरान पाक के पढ़ने से पहले तहफ्फुज़ अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, जो अल्लाह का हुक्म है उस आयत पे अमल करें और पूरी तवज्जो से कल्ब व कालिब से दिल व दिमाग से कुरान में अगर तवज्जो करें और ये तसव्वुर हो कि अल्लाह का कलाम है और अल्लाह से हम कलाम होने वाले पर अल्लाह की रहमतों का नुज़ूल होता है। जैसे कि एक सहाबी ने मेरे आका सरकार मदीना रहमतुल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमत मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आके अर्ज किया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात मेरे साथ बड़ा अजीब वाकया पेश आ गया। हजूर ने फरमाया क्या बात है? कहा या रसूलल्लाह मेरा घोड़ा बंधा हुआ था। पहले दौर में आप जानते हैं हम देहातियों के ऐसे घर होते ना कि माल भी बंधा हुआ है, डंगर भी बंधे हुए हैं, अंदर उसी जगह आदमी भी सो रहा है, कोई बहुत ज्यादा बिल्डिंगें और कमरे और इंतजाम तो नहीं होते थे। तो उसने कहा कि हुजूर मेरा घोड़ा भी बंधा हुआ था और मेरा मासूम बच्चा जो है वो भी लेटा हुआ था और मैं तहज्जुद की नमाज में खड़े हुए कुरान पाक की तिलावत कर रहा था और जूं जूं मैं कुरान पढ़ता था तो घोड़ा मेरा उछलता था और जब मैं कुरान पढ़ने को खामोश हो जाता तो घोड़ा भी खामोश होकर खड़ा हो जाता। अब मैं फिर तिलावत शुरू करता तो घोड़ा फिर उछलना शुरू कर देता। इन्नी खिफ तो आला वलदी, मैं अपने बच्चे पे डर गया कहीं ऐसा ना हो कि घोड़ा रस्सी तोड़ा के कोई पांव से मेरे बच्चे को नुकसान न पहुंचा दे। तो मैंने कुरान पढ़ना मौकूफ कर दिया। इस तरह से फिर नमाज पूरी की और उसके बाद चला आया। हजूर पता नहीं आज तक ऐसा नहीं हुआ। हजूर ने फरमाया कि जब तुम कुरान पढ़ रहे थे तो अल्लाह के मलाइका ढांप रहे थे और उसको नजर आते थे जब अल्लाह के मलाइका की सूरतें तो घोड़ा घबरा के उछलता था। पर वह अगर तुम पढ़ते रहते तो सुबह को मदीने वाले भी शायद फरिश्तों को देख लेते। तो जब अल्लाह के कुरान की तिलावत होती है तो अल्लाह के मलाइका ढांप लेते हैं। इसी तरह सही हदीस मुबारक में आता है कि जिस मकाम पर अल्लाह के कुरान की तिलावत हो या अल्लाह के कुरान की तालीम हो, अल्लाह के कुरान का दर्स हो, अल्लाह के फरिश्ते आगे ऊपर साया रहमत बन के खड़े हो जाते हैं और जब वो मजलिस खत्म होती हैं तो अल्लाह की दरबार में जाकर रिपोर्ट पेश करते हैं कि या अल्लाह तेरे बंदे कुरान में मशगूल थे, दर्स में मशगूल थे, कुरान पढ़ रहे थे, कुरान सुन रहे थे। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं कि मलाइका गवाह हो जाओ कि मेरे बंदू को किसी लालच ने, किसी दौलत ने, किसी दुनिया ने तो नहीं रोका था ना, मेरे कुरान के लिए खड़े थे।
قرآن سننے کے لیے کھڑے تھے تو گواہ ہو جاؤ میں نے ان سب کے گناہ معاف کر دیے ہیں. دعا کریں کہ اللہ ہمیں بھی اس رحمت کا کروڑواں حصہ نصیب فرما دیں اور ہمارے گناہوں کو بھی معاف فرما دیں اور ظاہری اور باطنی بیماریاں اور پریشانیاں بھی دور فرما دیں. وما ذلک علی اللہ بعزیز, اللہ کے آگے کیا مشکل ہے؟ اس ساری کائنات میں بھی رحم فرما دیں تو اس کی رحمت کے دریا میں سے کوئی ایک قطرہ بھی کم نہیں ہوگا. اسی لیے ایک بزرگ نے بڑی عجیب دعا کی میدان عرفات میں. ایک اللہ کے ولی آئے حج پہ, ولی من اولیاء اللہ, اللہ تبارک تعالیٰ کے اولیاء میں سے گزرے ہیں, میدان عرفات میں کھڑے ہیں اور اللہ سے دعائیں مانگ رہے ہیں. اللہ والوں کی باتیں بھی عجیب ہوتی ہیں, ان کی دعائیں بھی عجیب ہوتی ہیں, ان کے کلام بھی عجیب ہوتے ہیں. تو ان دعاؤں میں کہنے لگے کہ میرا اللہ, اگر تو ہمیں جہنم میں ڈال دے گا تو تجھ سے پوچھنے والا تو کوئی نہیں, اگر تو اپنے سارے بندوں کو بھی جہنم میں ڈال دے کون پوچھ سکتا ہے, لیکن میرا اللہ اگر ہمیں تو جہنم میں ڈالے گا تو اپنے دشمن کو خوش کرے گا نا, کیونکہ ہمارے جہنم میں جانے سے شیطان خوش ہوگا کہ میں نے اللہ کے بندوں کو گمراہ کر دیا, دیکھو کیسے جہنم میں پڑے ہیں, میں تو کامیاب ہو گیا. تو ہمیں جہنم کے ڈالنے سے تیرے دشمن کو خوشی ہوگی, اور اگر آپ ہمیں جنت میں بھیج دیں تو تیرے حبیب محمد مصطفیٰ کو خوشی ہوگی کہ میری امت جو ہے وہ کامیاب ہو گئی اور جنت میں چلی گئی. تو میرا مولا اپنے دشمن کو نہیں اپنے حبیب کو خوش کر, ہماری جنت کا فیصلہ کر. اس لیے دعا کریں کہ اللہ ہماری بھی جنت کے فیصلے فرما دیں, جنت الفردوس کے فیصلے فرما دیں. اس میں کوئی شبہ نہیں ہے کہ ہم گناہگار ہیں, ہم خطا کار ہیں, ہم اپنے گناہوں میں ڈوبے ہوئے ہیں. میرا مولا ہم تو مانگنے سے بھی شرمسار ہیں, لیکن تیری رحمت کے امیدوار ہیں, تیرے نبی کی امت میں ہیں. تیرا نبی بھی نبی رحمت ہے اور تیری صفت بھی رحمان و رحیم ہے, اور تیری رحمت کے دریاؤں میں ایک یعنی سوئی کے ناکے کے برابر بھی کبھی نہیں آئے گی. تو اس لیے علماء فرماتے ہیں کہ قرآن پڑھنے کے آداب ہیں. اسی طرح قرآن پڑھنے کے جیسے قرآن نے لکھا ہے ہر آدمی کو, مجھے بھی ایک دوست نے بڑا اچھا علمی ایک خط لکھا ہے, اللہ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے, کیونکہ علم قرآن سے میں جاہل ہوں اور علم قرآن جو ہے وہ مستقل ایک علم ہے, اس کا حاصل کرنا بھی بڑا ضروری ہے, کم از کم ابتدائی معلومات جو ہے بہت ضروری ہے. بہرحال انہوں نے اپنا نام تو نہیں لکھا, لیکن اس میں انہوں نے ماشاءاللہ اچھی علمی باتیں لکھی ہیں جن کا تعلق قرآن کی تجوید سے ہے, قرآن پاک کی ترتیل سے ہے, قرآن پاک کے مخارج سے ہے, قرآن پاک کے حروف کے ادا سے ہے. اس لیے دعا کیا کریں کہ اللہ ہمیں قرآن پڑھنا بھی صحیح نصیب فرما دے اور اس کو سمجھنا بھی ہمیں صحیح نصیب فرما دے. لیکن ہمیں اس کی رحمت پہ امید ہے. حضور نے فرمایا کہ جو صحیح معنی میں قرآن پڑھنے والے ہیں, صحیح معنی میں حافظ ہیں اور صحیح حروف کا تلفظ کرتے ہیں, ان کا مقام تو کرامن براہ اللہ کے ملائکہ کے ساتھ ہوگا. لیکن فرمایا اگر کوئی قرآن پڑھتا ہے اٹکتا ہے, تا اس کے اندر اس کو حروف جو ہیں صحیح ادا نہیں کر سکتا ہے, پر میں اس کو بھی میں دوہرا اجر دوں گا کہ جب وہ بیچارہ نہیں پڑھ سکتا لیکن لگا ہوا تو ہے نا, کوشش تو کر رہا ہے. تو بہرحال دعا کرے اللہ ہمیں صحیح قرآن پڑھنے کی توفیق دے. اور اگر وہ میرے مہربان جنہوں نے مجھے وہ خط لکھا ہے, کاش کہ اپنا نام نہیں لکھتے تو میں ان سے مل لیتا, لیکن چونکہ نام نہیں لکھا ان سے میں ایک گزارش کروں گا
کہ جس آیت کا آپ نے حوالہ دیا ہے وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا، تقریباً یہ سورۃ المزمل کی آیات ہیں، اور سورۃ مزمل جو ہے وہ اوائل ما نزل علی رسول اللہ، اللہ کے نبی کے جو پہلی سورتیں اتری ہیں نا ان میں سورۃ المزمل کا نزول ہے، یعنی اول تو پانچ آیات ہیں اقرأ باسم ربک الذی خلق، اس کے بعد تقریباً سورۃ المزمل ہے، اس کے بعد اللہ نے سورۃ المدثر اتاری ہے۔ تو جب یہ آیتیں اتری حضور پاک پہ، حضور پاک کا رتل القرآن ترتیلہ تو مشکل نہیں ہے، لیکن جو صحابہ اسلام لا چکے تھے انہوں نے ترتیل کے لیے کیا کیا چیزیں پڑھی اور کیا کیا سیکھا۔ فرمائے ہم تو الحمدللہ قراء کے بھی قدردان، فقہا کے بھی قدردان، محدثین کے بھی قدردان، مجتہدین کے بھی قدردان، اولیاء اللہ کے بھی قدردان، ہم نے تو ماننا سیکھا ہے، ہم نے انکار سیکھا ہی نہیں ہے، ہمیں تو اپنے اساتذہ نے ادب سکھلایا ہے، کسی کے بارے میں الحمدللہ بے ادبی نہیں سکھلائی۔ اگر کبھی اپنی نفسانی غلطیوں سے کوئی لفظ سخت نکل جاتا ہے تو اس کے لیے ہم اللہ سے بھی معافی چاہتے ہیں اور ان بندوں سے بھی اعتذار کرتے ہیں۔ تو اب جناب دیکھیں کہ حضرت عمر جب تیار ہو گئے تو قرآن شریف پڑھنا شروع کیا۔ حدیث مبارک میں آتا ہے کہ حضرت عمر جب قرآن پڑھ رہے تھے، طہٰ ما انزلنا علیک القرآن لتشقی، حضرت خباب بن الارض بھی اندر سے نکل آئے، وہ چھپے ہوئے تھے نا حضرت خباب، تو حضرت خباب بھی اندر سے نکل آئے اور کہا، عمر کیا سوچ رہے ہو؟ معلوم ہوتا ہے کہ محمد مصطفیٰ کی دعائیں قبول ہو گئی۔ تو حضرت عمر نے پوچھا کہ خباب کیا کہہ رہے ہو، کیا دعائیں ہیں حضور کی؟ فرمایا، واللہ عمر میں خدا کی قسم کھا کے کہتا ہوں کہ حضور بیٹھے دعا مانگ رہے تھے، اللہم عز الاسلام بی ابی الحکم ابن ہشام او بی عمر ابن الخطاب، کہ یا اللہ میرے قرآن کو، اسلام کو عزت دے، طاقت دے، غلبہ دے، کہ ان دو آدمیوں میں کسی کو مسلمان کر، کہ اسباب کی حد تک ہماری طاقت کا ذریعہ بنے، یا تو ابی جہل کو اسلام دے دے یا عمر ابن الخطاب کو اسلام دے دے۔ تو معلوم ہوتا ہے کہ وہ دعا تیرے حق میں لگ گئی ہے، اور میں مشورہ دوں گا کہ عمر اب دیر نہ کرو محمد مصطفیٰ کے پاس جانے کی، اللہ کا قرآن اثر کر چکا تھا، دعائیں محمد مصطفیٰ منظور ہو چکی تھی۔ اس لیے علماء نے ایک عجیب لفظ لکھا ہے اپنی زبانوں میں، انہوں نے کہا کہ ہر صحابی کی ایک شان ہوتی ہے، حضرت عمر کی نرالی شان ہے کہ تمام صحابہ جو ہیں مرید محمد ہیں، لیکن عمر جو ہے وہ مراد محمد ہے رضی اللہ تعالی عنہ، کہ جس کو اللہ کے نبی نے گویا اللہ سے مانگ کے لیا ہے کہ یا اللہ ان دو میں کسی کو اسلام نصیب فرما۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے پوچھا کہ خباب اس وقت حضور کہاں ملیں گے؟ تو حضرت خباب نے کہا کہ دار ارقم میں ہوں گے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اسی حال میں عمر چل پڑے، دار ارقم پہ آئے اور آواز دی، صحابہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، جا عمر علی بابک، عمر دروازے پہ کھڑا ہے لیکن جس حالت میں ہے، لباس میں ہے، تلوار ہے، نزے ہیں، تیر ہیں، اور بالکل جیسے آدمی لڑنے کے لیے تیار کھڑا ہو، تو کیا اجازت ہے کہ دروازہ کھولا جائے؟ حالانکہ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بالکل ابتدائی عمر تھی، حضرت حمزہ عم رسول اللہ ہے، آپ جوش میں آئے اور ساتھیوں سے کہا کہ کھول دو دروازہ، آنے دو عمر کو، اگر عمر کی نیت درست ہے ہمارا بھائی ہے، اور اگر عمر کسی بری نیت سے آیا ہے تو کیا سرزمین قریش نے صرف ایک عمر بہادر جینا ہے اور کوئی تلوار نہیں چلا سکتا؟ تو میں عمر کا مقابلہ کروں گا۔
حضور نے فرمایا دروازہ کھول دو، مقابلے کی ضرورت ہی نہیں ہے، عمر تو اب مرید بن گیا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دروازہ کھلوا دیا، حضرت عمر آئے، حضور باغ نے آپ کے لیے استقبال کیا، اپنی چادر بچھا دی عمر کے لیے. حضرت عمر نے کہا ابسط یدک یا رسول اللہ، حضور مہربانی کریں بس اب ہاتھ بڑھا دیں اور مجھے کلمہ پڑھا دیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کلمہ پڑھایا، اور ایک روایت میں ہے کہ جبریل آئے اور کہا کہ یا رسول اللہ آج تو آسمانوں میں فرشتے خوشیاں منا رہے ہیں عمر کے اسلام کی. اس لیے علماء نے لکھا ہے کہ جس کو عمر سے بغض ہے اس کو اسلام سے بغض ہے، جس کو عمر سے بغض ہے اس کو قرآن سے بغض ہے، جس کو عمر سے بغض ہے اس کو نبی کی مراد سے بغض ہے، جس کو عمر سے بغض ہے اس کو ملائکہ سے بغض ہے، اور ان صحابہ کے بغض میں مبتلا ہونے والا مسلمان نہیں کہلا سکتا. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہمارے بھائی بھٹکے ہوئے ہیں اللہ ان کو بھی ہدایت دے، اللہ ان کو بھی مقام صحابہ کی سمجھ دے، اللہ ان کے دلوں میں بھی قرآن پاک کی آیات کو اتار دے جیسے عمر کے دل میں اتری اور انقلاب لے آئیں، اللہ ان کے مخالفین کے دلوں میں بھی قرآن کو اتار دے، ان کو بھی ہدایت فرما دے. اتنے جاہل لوگ ہوتے ہیں بیچارے بھٹکے ہوئے ہوتے ہیں، وہ مجلسیں سن سن کے اور باتیں سن سن کے بھرے ہوتے ہیں، ان کو معلومات تو بیچاروں کو ہوتے نہیں ہیں. اب آپ اسی طرح دیکھ لینا، ہمارے ایک دو نہیں کروڑوں کی تعداد میں مسلمان جو قبروں پہ سجدہ کرتے ہیں وہ کلمہ نہیں پڑھتے. کلمہ بھی پڑھتے ہیں، ایاک نعبد و ایاک نستعین بھی پڑھتے ہیں، لیکن قبروں پہ بھی سجدے کرتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کی آیات بھی پڑھتے ہیں کہ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذہ سنۃ ولا نوم، اور غیروں کو بھی مشکل کشا سمجھتے ہیں، اور اسی کو دین سمجھا ہوا ہے، اسی کو ایمان سمجھا ہوا ہے کہ اگر ہم نے 27 رجب منا لی، اگر ہم نے 22 رجب کو کونڈے بنا کے خیرات کر دی، اگر ہم نے حضور کے معراج والی رات جھنڈیاں لگا دی، تو بس ہمارا دین ایمان مکمل ہو گیا. معلوم ہوتا ہے کہ دین ایمان کسی رسومات کا نام ہے، جھنڈیاں لگانے کا نام ہے، حلوہ تقسیم کرنے کا نام ہے، زردہ اور پلاؤ کھلانے کا نام ہے. میرے بھائی اسلام بلند ہے، اسلام دین ہے، اسلام کامل و مکمل ہے، اسلام ضابطہ حیات ہے، اسلام ذریعہ نجات ہے، اسلام اتباع قرآن و اتباع رسول اللہ کا نام ہے. وہ تمہارے عدل سے رسومات کا نام نہیں ہے، لیکن اللہ سے دعا کیا کریں. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ اسلام لائے، اور دیکھیں کہ کایا پلٹ، دیکھیں نا کہ جب اللہ کایا پلٹ دیتا ہے، دعا کرو اللہ ہماری بھی کایا پلٹ دے، اللہ ہماری بگڑی بھی بنا دے، ہماری اجڑی ہوئی جو جھوکے ہیں ان کو بھی آباد کر دے. یا اللہ ہماری اولادوں پہ، اولادوں کی اولادوں پہ، ہر مسلمان کے گھر پہ رحمتیں فرما دے. یا اللہ ہمارے گھروں کو فلموں کے بجائے قرآن کا مرکز بنا دے، اللہ سینما کے بجائے حدیث رسول کا گہوارہ بنا دے، اللہ ان کو فتنوں میں ڈالنے کے بجائے صراط مستقیم پہ چلا دے. وما ذلک علی اللہ بعزیز، یا اللہ تیرے آگے کیا مشکل ہے. اور میرا اللہ آج اسلام کو جس انداز میں دشمنان دین نے بدنام کیا ہے، تو قادر ہے ان دشمنوں کو بھی مسلمان کر دے. میرا اللہ تو قادر ہے ان کے دلوں میں بھی کلمہ محمد مصطفیٰ ڈال دے. اور ہمارا تیرے قرآن پہ پورا یقین ہے، اور وہ وقت بالکل قریب ہے، لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ، کہ محمد مصطفیٰ ہم تیرے دین کو سب ادیان پہ غالب کر دیں گے، اور زمین میں کوئی دین نہیں ہوگا، لا دین الا الاسلام ومن يبتغ غیر الاسلام دینا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا انقلاب دیکھیں کہ ابھی ابھی اسلام لائے ہوئے گھنٹے گزرے ہیں، یعنی کوئی عبادت بھی نہیں کی، کوئی ریاضت بھی نہیں کی، لیکن وہ نظر کیمیا اثر جو تھی، وہ میرے محبوب محمد مصطفیٰ کی صحبت جو تھی، وہ حضور کے ہاتھ میں ہاتھ رکھنا جو تھا،
वो हुजूर के सामने कलमा पढ़ना जो था वो बंदे को कहीं ऊंचा कर देता था। इसलिए हजरत उमर ने अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह अलसना अलल हक व हुम अलल बातिल, कि मेरा मदनी क्या हम सच्चे दीन में नहीं है और मक्के के कुरैश जो हैं वो झूठे रस्ते पे नहीं हैं। हजूर ने फरमाया बिल्कुल हम हक में हैं, वो बातिल पे हैं। तो कहने लगा कि या रसूल अल्लाह जिनका बातिल दीन है, जिनका बातिल तरीका है, वो अल्लाह के काबे में खुले इबादत करें और हम हक वाले मकानों में और घरों में छुप के अल्लाह का नाम लें। अब उमर नहीं बर्दाश्त कर सकता है, मेहरबानी करें और आप आगे बढ़ें। एक तरफ उमर होगा, एक तरफ हमजा होगा, आज हम भी अल्लाह के काबे में जाके अल्लाह का नाम बुलंद करेंगे। अगर चिपुत हैं जमात की आस्तीनों में, मुझे है हुक्म जाने ला इलाहा इल्लल्लाह। और वो मंजर देखने वाला होगा जब दरमियान में मोहम्मद रसूल ना होंगे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और आपके दाएं उमर होगा, हजरत हमजा होंगे, हजरत अबू बकर होंगे, हजरत जैद होंगे, खब्बाब इब्न अल अरद होंगे, हजरत बिलाल होंगे, और वो ईमान वालों का काफिला हरम की तरफ बढ़ रहा होगा और उमर कुरैश को ललकार रहा होगा कि ऐ कुरैशियो, आज जिसने अपनी बीवी को बेवा कराना हो, जिसने अपने बच्चों को यतीम कराना हो, उमर की तलवार के सामने आए। लेकिन अल्लाह की रहमत है कि किसी को जुर्रत न हुई। उमर की तलवार का मुकाबला तो बड़े से बड़ा काफिर भी न कर सका, बड़े से बड़ी कुफर की ताकूती कुव्वतें भी न कर सकी, बड़े से बड़े ताहूत भी न कर सके, ईसाइयत के बड़े बड़े पादरी भी न कर सके, और बगैर लड़े हुए उमर के सामने बैतुल मक़दस की चाबियां रख दी। लेकिन आज मस्जिद अक्सा तो है, उमर कोई नहीं। दुआ करो अल्लाह फिर मस्जिद अक्सा को आजाद कर दे, अल्लाह तबारक व ताला फिर आलम इस्लाम को बेदार कर दे, अल्लाह तबारक व ताला इस बलद अल अमीन को कियामत तक हर फितने से महफूज कर दे, और अल्लाह तबारक व ताला आलम इस्लाम की कियादत को हिम्मत दे और कुव्वत दे कि वो कुफर के मुकाबले पे हक बात कह सकें। अल्लाह तबारक व ताला के इस कुरान पाक की यही सूरत मुबारक है जिसके जरिए से हजरत उमर इस्लाम लाए हैं। वमा अलैना इल्लल बलाग। कहते जी नमाज जुमा के वक्त जुहर की नमाज कैसे अदा करें, मुझे समझ नहीं आ रही बात। आपने पहले भी लिखा है जब हम जुमा पढ़ेंगे मेरे भाई तो वो जुहर नहीं पढ़ेंगे, इसको नमाज जुमा कहेंगे, बस यही जुहर के कायम मकाम है। और अगर पहले सुन्नतें पढ़ेंगे वो भी चार रकात सुन्नतें हैं लेकिन वो जुमा से पहले हैं, बाद में पढ़ेंगे दो रकात पढ़ो, चार रकात पढ़ो, छह रकात पढ़ो, वो भी जुमा की सुन्नतें हैं। अब जुहर का क्या माना है, जुहर तो है ही नहीं, अब इसका नाम जुमा है लेकिन यही जुहर है। ये नहीं कि अब जुहर अलहदा पढ़ेंगे और जुमा अलहदा पढ़ेंगे, जुहर की सुन्नतें अलहदा पढ़ेंगे और जुमा की सुन्नतें अलहदा पढ़ेंगे, ये गलत बात। कहते जी रियाद से मैं उमरा करने आ रहा था, गाड़ी में सो गया, जब मेरी आंख खुली तो मैं मक्का मुकर्रमा पहुंच गया था। माशाल्लाह बड़ी पक्की नींद है, 12 घंटे सोते रहे। रियाद से मक्के आते हुए 12 घंटे लगते हैं, रास्ते में गाड़ी खड़ी भी होती होगी, कहवे पे चाय वाना खाना वाना पानी वानी भी चलता होगा, लेकिन तुम सोते रहे। खैर बहरहाल कहते हैं जी मक्का मुकर्रमा पहुंच गया। मक्का मुकर्रमा पहुंचने के बाद किसी ने बताया कि फौरन मीकात में वापस जाओ और उमरे का एहराम बांध के आओ। तो मैं वापस ताइफ गया और मैंने दोबारा एहराम बांध के उमरा किया। आपको कोई दम नहीं देनी है, अगर गलती से आदमी आ जाए और उसी वक्त वापस चला जाए और जाकर मीकात से उमरे का एहराम बांध के उमरा कर ले तो दम नहीं पड़ती है। लेकिन आइंदा इतना लंबा न सोया करो। नमाज जुमा से पहले भी चार रकात नमाज सुन्नत है, उसके बाद जो है जुमा के बाद जो है दो रकात नहीं, चार रकात या छह रकात है इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के नजदीक।
کہ جمعہ کے بعد چار رکعت سنت پڑھیں یا چھ رکعت سنت پڑھیں. کہ ہم مدینہ شریف گئے تھے زیارت کے لیے, واپسی میں ہم نے ذل حلیفہ سے احرام نہیں باندھا بلکہ مسجد عائشہ سے احرام باندھا ہے. اب بالکل پکی دم پڑ گئی کہ آپ نے میکات سے تجاوز کیا اور عمرے کی نیت بھی ہے, نہ ہوتی تو مسجد عائشہ سے کیوں کرتے. تو صاف ظاہر ہے کہ آپ میکات سے گزر گئے اور آپ نے مسجد عائشہ سے عمرہ باندھا ہے. اس میں دو نقصان ہوئے, ایک تو میکات والے عمرے کا ثواب بھی نہ ملا, کیونکہ مسجد عائشہ تو ہل میں ہے, یہ میکات تو نہیں ہے. میکات جو ہے ذل حلیفہ ہے یا رب کے قریب جحفہ ہے, تو ایک میکات کے عمرے سے محروم ہوئے اور ایک بکری دم بھی دینی ہوگی. کہتے ہیں جی کہ غیر اللہ کے نام کی کوئی چیز یا قربانی جو ہے حرام ہے. بالکل حرام ہے. اللہ کا قرآن ہے وما اوہل بہ لغیر اللہ, اللہ کے نام کے سوا جس چیز پہ کسی غیر کا نام لیا جائے. اس کا معنی یہ نہیں ہوتا کہ ذبح کیا جائے, ذبح پر بھی نام لیتے ہو نا اللہ کا. اور بھی اگر کوئی چیز ہے, کوئی حلوہ بانٹتا ہے, کوئی دیگیں چڑھاتا ہے, کوئی زردہ بانٹتا ہے, سب غیر اللہ کے نام پہ جو ہوتا ہے وہ سب کے سب کھانا بھی حرام ہے اور پکانا بھی حرام ہے. اچھا, باقی کوئی یہ کہے کہ جی ہم چونکہ بزرگوں کے نام پہ تو خیرات کرتے ہیں لیکن بسم اللہ اللہ اکبر تو پڑھتے ہیں, اللہ کا نام لیتے ہیں, تو پھر قبروں پہ لے جانے کی کیا ضرورت ہے؟ اگر آپ نے ان کو ثواب پہنچانا ہے تو اپنے گھر میں خیرات کر کے اللہ سے دعا مانگو کہ یا اللہ اس کا ثواب جو ہے فلاں بزرگ کو عطا فرما دے, اللہ ثواب عطا فرمائیں گے. لیکن کسی چیز کو نام کر کے لے جانا اور مزار پہ پکا کے کھلانا, معلوم ہوا کہ غیر اللہ کی نسبت آ رہی ہے, تو ایسی چیزوں کے استعمال سے اللہ کا قرآن اور حدیث منع فرماتے ہیں. کہتے جو لوگ پیر وغیرہ کے نام پہ گائے اور بکرے اور بھینسے, سب شرک ہے. وما اہل بھی غیر اللہ میں ہے. اگر آدمی نے کسی دوسرے کا حج بدل کیا تو یاد رکھو حج بدل کرنے والے پر بھی اور کرانے والے پر بھی اور جس کی طرف سے کر رہا ہے سب کو اللہ برابر ثواب دیتے ہیں, کسی کا ثواب کم نہیں ہوتا. اگر کوئی آدمی مکے میں کام کرتا ہے, وہ چھٹی پہ جاتا ہے, تو واپسی پہ اپنے ملک سے احرام باندھ کے آئے گا. یعنی کہ مکے کے رہنے سے تمہارے لیے دین بدل گیا ہے, کیونکہ اس طرح اگر مکے میں رہنے سے عمرے کے حکم ختم ہو گئے تو جو 10-15 سال سے رہتے ہیں ان پہ نماز ختم ہو گئی, جو 20-25 سال سے رہتے ہیں ان کے لیے روزہ ختم ہو گیا. یہ کیا بات ہے, مکے میں رہنے والوں پر تو دین کا عمل اور زیادہ ضروری ہو گیا. کہ دور والے دین نہیں جانتے تھے, اب تم تو اللہ کے گھر میں رہتے ہو اور جب اپنے ملک میں جا رہے ہو, واپس آ رہے ہو, تو آفاقی ہو. اب یہ نہیں کہا جائے گا کہ تم مکے سے آئے تھے, چاہے مکے کے رہنے والا جو بالکل مکی ہو وہ بھی ملک سے باہر جائے گا تو واپسی پہ احرام باندھنا ہوگا. بہرحال آپ کی جو زمین ہے والد کی وفات کے بعد, اس کا آسان علاج یہ ہے کہ اپنے علاقے میں کسی دین کے مدرسے میں جا کر باقاعدہ سوال لکھو ان کے نام, مفتی کے نام, کہ میرا والد فوت ہو گیا اور یہ رشتے چھوڑ گیا اور اتنی جائیداد چھوڑ گیا, تو وہ آپ کو انشاءاللہ میراث کے مطابق فتویٰ بنا کے دے دیں گے. جی کہ یہ دنیا میں جو ہے حنفی یا شافی یا مالکی, اس طرح اگر ائمہ اربعہ رہیں گے تو دین کی خدمت مشکل ہوگی. پھر اگر 1 لاکھ سے صحابہ زیادہ ہوں تو پھر بھی دین کی خدمت مشکل ہو گئی. قرآن کی تفسیریں زیادہ لکھی گئیں تو پھر بھی دین کی خدمت مشکل ہو گئی. بخاری شریف کی شروحات بہت لکھی گئیں تو پھر بھی دین اٹک گیا کہ زیادہ کیوں لکھی گئیں. اللہ کے بندے, اب حرم کے دروازے ہیں مثلاً 100 دروازہ ہے, لیکن داخل ہونے والا کعبے میں داخل ہو رہا ہے تو مقصد ایک ہے,
लिहाजा अगर ऐमा अल्लाह के कौल हैं तो सब के सब ताबे हैं मोहम्मद मुस्तफा के। ये तुम्हारे जहन का इख्तरा है, उससे फितना पैदा नहीं होता, फितना जहन में है, दिमाग में है, ये निकाल दो। वरना सब के सब ऐमा मुहद्दिस, वरना तो फिर हदीस की एक किताब होती, सियासी तक का क्या मतलब, हदीस की एक किताब होती जो सिया कहलाती, सारे सुनन हम खत्म कर दें, सारे मुसन्नफात और मुसनदात और मुसलात को खत्म कर दिया जाए, ये कौन सी मंतिक है। किताबें 200 लिखी जाएं लेकिन बात उनमें किसकी होगी, मोहम्मद रसूलुल्लाह और हुजूर किसकी बात फरमाएंगे, अल्लाह तबारक व तआला की। वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वही युहा। मैंने अपने उस्ताद से पढ़ा, मेरे उस्ताद ने अपने उस्ताद से पढ़ा, ये सनद जब चली जाएगी तो कहाँ पहुंचेगी, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व असहाबिहि वसल्लम। अब अगर तुम्हारे अकल के मुताबिक ये फैसला कर लें कि भी सब मौलवियों को खत्म कर दो तब दीन एक हो जाएगा, तो इल्म कहाँ से पढ़ेंगे आप। ये फैसला आपने कभी ऐसा तो नहीं किया कि अंग्रेजी के सारे कॉलेज खत्म कर दो ताकि झगड़ा ना हो, वहां तो तुम्हारे दिमाग में ये नहीं आता। तमाम वो कला जो है, ये जनाब वाला क्रिमिनल का है और ये दीवानी का है और ये कॉन्स्टिट्यूशन का है और ये मालिये का है और ये रेवन्यू का है और ये इनकम टैक्स का है, सारे वकीलों को भी खत्म कर दो, क्या झगड़े बना रखे हैं तुमने, ये क्या बात हुई। ये बिना वजह वसाविस होते हैं, हर आदमी का अपना काम है वो कर रहा है। मेरा भाई बीमार है, अल्लाह शिफा अता फरमाए। हमारे भी एक दोस्त हैं वो बेचारे मदीना मुनव्वरा में, उनको भी अस्पताल में दाखिल किया गया, अल्लाह सबको शिफा दे, अल्लाह हर बीमार पे रहम फरमा, जाहिरी बातनी रूहानी जिस्मानी सब बीमारियां दूर फरमा, सब फितने दूर फरमा, या अल्लाह हमारे जाहिर बातन को दुरुस्त फरमा। हाँ जी, आप दूसरे के लिए भी हज बदल कर सकते हैं, ऑपरेशन के जरिए अगर बाल लगवाए जाए सर पे, याद रखें इंसानी बाल न लगवाएं। अगर आपको शौक है जवान होने का तो वो आजकल मसनूई बाल मिलते हैं प्लास्टिक व्लास्टिक के, वो लगवा लें। इंसानी बाल जो है उनके बारे में फुकहा मना करते हैं। कहते नहीं कि एक कौल जो है वो बड़ा मशहूर है कि इमाम अबू हनीफा फरमाते हैं कि मेरे कौल अगर हदीस के मुकाबले में हो तो उसको दीवार पे मार, लेकिन कोई कौल ले तो आओ ना हदीस के मुकाबले। यही तो दलील है कि इमाम साहब का हर कौल हदीस के मुताबिक है। जैसे आदमी को डर हो कि मेरा कौल हदीस के खिलाफ हो, वह चैलेंज करेगा, इसीलिए तो वो चैलेंज कर रहे हैं कि भाई अगर मेरा कौल कुरान और हदीस के खिलाफ है तो मेरे कौल को मरदूद कर दो। मना ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह उनका कोई कौल जो है वो कुरान और सुन्नत के खिलाफ नहीं है। इनमें फुकहा जो है वो चार हैं, इमाम अबू हनीफा, इमाम मालिक, इमाम शाफी, इमाम अहमद इबन हम्बल। और इसीलिए तबकात पे जो किताबें लिखी गई वो भी चार हैं, तबकात हनफिया, तबकात मालिकिया, तबकात हनाबिला और तबकात शाफिया। अगर एक औरत ने मदीना मुनव्वरा से वापसी पे एहराम बांधने के बाद उसको अय्याम हैज आ गए, तो अब वो अपने घर में होटल में रहे और ये समझे कि मैं एहराम में हूं, कोई खुशबू वगैरह साबुन शाबुन मियां बीवी कोई बिल्कुल वह समझे कि मैं एहराम में हूं, एहराम की पाबंदियां लागू रहे। जब उसके दिन गुजर जाए अय्याम हैज के, सादा पानी से गुसल करके फौरन अपना उम्रा पूरा कर ले, और अगर जाने का दिन आ जाए लेट कर ले, तारीख पीछे कराना मुश्किल नहीं है, जल्दी कराना मुश्किल होती है। न्यान पता नहीं क्या है, मुझे समझ नहीं आता क्या लिखा है, जो भी फौत हो गया सब कुछ नसीब फरमाए। अगर कोई आदमी उम्रा करने के बाद अपने बालों पे खुद उस तरह फेर दे जायज है, लेकिन ये नहीं कि इधर से टक लगाओ इधर से टक लगाओ टक लगाओ फिर दम पड़ जाती है,
सारे सर पे उस तरह फिरवाएं या सारे सर के बाल कटवाएं। हजरत अली कहां पैदा हुए थे? मैं तो था नहीं, आप होंगे तो पता कर लें। जब हजरत अली पैदा हुए मैं नहीं था, ना मैं अस्पताल गया ना मैं विलादत में मौजूद था, बहरहाल मक्के में पैदा हुए हैं। कहते हैं कि काबे शरीफ, काबे से मुराद मक्का है, हरम है। जैसे अल्लाह कुरान में कहते हैं हदियम बालिगल काबा, कि तुम हज की बकरी काबे में ज़िबह करो। तो कहाँ ज़िबह करते हो? मीना में। तो मीना काबा है। तो मन ये है कि हरम में, तो हजरत अली का घर हरम में था। नहीं, अगर काबे में पैदा हो जाए तो क्या हो जाएगा कि हजूर बाहर पैदा हुए, हजरत अली अंदर पैदा हुए, हजरत अली की शान हजूर से भी बढ़ गई? नहीं, अगर मान लिया जाए एक मिनट के लिए तो क्या हो जाएगा? ये पैदा होने से कोई मसला नहीं होता। जो लोग कुर्बानी का गोश्त बेचते हैं, नहीं बेचना चाहिए, बेचना हराम है, लिया भी ना करें। कहते जी कि हरम शरीफ की तस्वीर के साथ लोग फोटो बनवाते हैं, नजायज है। कहते जी कंपनी में काम करता हूं, मेरा अगर कोई हादसा हो जाता है तो कंपनी इंश्योर्ड होती है, वो पेमेंट करते हैं, इनसे सब कुछ ले लिया करो, इनको मत छोड़ो, खुद ना इंश्योरेंस कराओ। उन्होंने किया हुआ तुम्हारे ऊपर थोड़ा गुनाह है। फर्ज नमाज के बाद हाथ उठा के दुआ मांगना, बस यही मसला उम्मत के लिए मुश्किल बाकी रह गया। इसको हल कर दे, बाकी झगड़े खत्म। नहीं, अगर इस मसले को आज हल कर दिया जाए तो सारे इस्लाम के मसले हल हो गए। अल्लाह के बंदे हाथ उठा के मांगो जायज है, बगैर उठाए मांगो जायज है, मिल के मांगो जायज है, अकेले मांगो जायज है, दुआ है। अगर कोई आदमी मस्जिद में सो रहा था, एहतलाम हो गया, कोई बात नहीं, इंसान है, बाहर जाके गुसल करे, कपड़े धोए, ठीक हो गया। अगर किसी आदमी का पेट खराब है, रीह की तकलीफ है, वजू बार बार टूट जाता है, उसके लिए हुक्म ये है कि हर नमाज के लिए नया वजू करे। क्या माना? मगरिब का वक्त दाखिल हुआ, वजू कर ले। अब यही वजू ईशा की नमाज तक काफी है, तवाफ करता रहे, नफले पढ़ता रहे, सब कुछ करता रहे, फिर जब ईशा का वक्त दाखिल और वजू कर ले, फिर यही वजू उसके लिए काफी है, उसी से नमाजें पढ़े, तवाफ करे, सब कुछ करे। और पेशाब वाला मसला भी इसी तरह है। हाँ, अगर उमरा करके अपने बाल खुद काटे जायज हैं। अगर इंडिया से उमरे वीजे पर जिद्दा पहुंचा, दो तीन बाद दिन अगर वो जिद्दा में उसके वालिदैन हैं, वो इंडिया से आया है जिद्दे की नीयत से, एहराम न बांधे कोई दम नहीं। फिर जब अल्लाह तौफीक दे जिद्दे से उमरा कर लेगा। सब एक ही मसला है जो बयान हो चुके हैं। लड़की का हकीका करना हो तो एक बकरी या एक दुम्बा, लड़का हो तो दो दुम्बे या दो बकरे। अब गाय में हिस्सा रखें, भैंस में रखें, सब जायज है। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम, वतुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। या इलाहा अल आलमीन।